السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو آج ہمارا جو موضوع جو ہے، عنوان جو ہے، وہ مضاد الفاظ ہے، جو کلاس کا نائنتھ کا کلاس ہے. اردو سبجیکٹ جو ہے یا مضمون جو ہے اردو، اور عنوان مضاد الفاظ. مضاد الفاظ انٹونیمز. تو مضاد الفاظ وہ الفاظ جو ایک دوسرے کے ضد ہوں، یعنی وہ الفاظ جو ایک دوسرے کی ضد ہوں، الٹ کے یا برعکس ہوں، الٹ کے یا برعکس ہوں، برعکس ہوں، انہیں متضاد الفاظ کہا جاتا ہے. یعنی وہ الفاظ جو ایک دوسرے کی ضد ہوں، جس کو ہم اپوزٹ کہتے ہیں، ضد ہوں، الٹ کے یا برعکس ہوں، انہیں متضاد الفاظ کہا جاتا ہے. تو یہاں پر کچھ متضاد الفاظ میں نے لکھے، یہاں پر کچھ متضاد الفاظ یہاں پر میں نے لکھے ہیں. بلند، یہاں پر میں نے لکھا بلند، الفاظ ضد، بلند پست، جس کو ہم اونچا کہتے ہیں، بلند پست. جنت جہنم، جنت کا جو اپوزٹ ہے وہ جہنم ہے. اسی طرح اقرار، انکار، اقرار کا اپوزٹ جو ہے انکار. صبح شام. اسی طرح مشرق مغرب. یہاں پر میں نے ایک اور لکھا قریب، بعید. قریب کا زمانہ، بعید کا زمانہ، یہ نا قریب بعید، قریب بعید. گل خار، تو گل پھول کو کہتے ہیں گل خار، کانٹا ہے. گل خار، بہار خزان، بہار کا موسم، خزان کا موسم، بہار خزان. شب رات، اس کو نائٹ کہتے ہیں. شب روز نہیں، شب روز. یہاں پر لکھا ہے شب رات کو کہتے ہیں، روز دن کو کہتے ہیں. شب روز. نیکی بدی. حقیقی مجازی، حقیقی کا اپوزٹ کیا ہے؟ مجازی. عزت ذلت. مدح ہجو. اس طرح اول آخر، اس کو کہتے ہیں فرسٹ لاسٹ ہے، اول آخر. دن رات دن کا جو اپوزٹ جو ہے جسد ہے رات. امیر غریب. اسی طرح گرمی سردی، یہاں پر اوپر لکھا میں نے امیر غریب، گرمی سردی. ایک اور لائن یہاں پر لکھی ہے، سزا جزا، حیات موت. سزا جزا، حیات موت. اسی طرح طول عرض، طول عرض، جس کو کہتے طول بلند، عرض بلند، وہ سول سائز میں پڑھتے ہیں. طول عرض، ظاہر باطن، شاد ناشاد. شاد ہو گیا خوش، ناشاد ہو گیا ناخوش. شاد ناشاد. اصل نقل. روشن تاریک، روشن کا ضد جو ہے وہ تاریک. اسی طرح خوشک تر. اس کو ہم کہتے ہیں ڈرائی ویٹ انگلش میں. دوست. دشمن دوست کا اپوزٹ جو ہے دشمن. اسی طرح فتح شکست. امانت خیانت. عروج زوال. کا اپوزٹ کیا ہے؟ زوال. فانی باقی. سب کچھ فانی ہونے والا ہے. اس طرح فانی باقی، صرف اللہ ہی
बाकी है। दुरुस्त गलत, दुरुस्त गलत, लायक नालायक, हंसना रोना, रोशनी अंधेरा, रोशनी अंधेरा, एक लाइन में लिखी यहाँ पर, काला सफेद, काला सफेद, दोस्ती दुश्मनी, अच्छाई बुराई, इसी तरह चुस्ती सुस्ती, चुस्ती चुस्ती, चुस्ती सुस्ती, चुस्ती फिट इसको कहते हैं या अनफिट है, सुस्ती, रौनक बेरौनक, रौनक बेरौनक, आबाद बर्बाद, आबाद का जो जिंद क्या है, बर्बाद, फूल कांटा, फूल का अपोजिट हो गया कांटा, इस तरह खूबसूरती बदसूरती, खूबसूरती बदसूरती, जरा एक और, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, फ्रॉग फ्रॉग, उसको वसी कहते हैं, फ्रॉग तंग, फ्रॉग तंग, फ्रॉग का जिद जो है तंग, इसी तरह मशरिक मगरिब, हसद रशक, हसद, हसद का अपोजिट जो है जिद जो है वो रशक है, या मुझे यहाँ पर रशक है, हसद रशक, बेवकूफ अकलमंद, बेवकूफ, इसे कर मिसाल कहते हैं वो आदमी बेवकूफ है, इसको कहते हैं इसका अपोजिट जो है वो आदमी अकलमंद है, बेवकूफ का अपोजिट जो है अकलमंद। इसी तरह सवाब गुना, सवाब का जिद जो है गुना, इसी तरह माथत माथत माथत, अफसर माथत अफसर, इसी तरह झूठ सच, झूठ सच, नेकी बदी, नेकी बदी, इस तरह एक और है मेहमान, इस तरह अल्फाज जिद, मेहमान मेज़बान, शीरी तलख, उसकी बात जो है वो शीरी है, उसने तलख बात की है, इसका अपोजिट जो है शीरी तलख, आगाज अंजाम, आगाज अंजाम, नमकीन मीठा, हलाल बेहाल, बेहाल, इस तरह रोज शब जाना आना, तरह समंदर खुशकी, आज़ादी गुलामी, गुलाम आका, दुख, अबर में लिखा दुख सुख, दुख का अपोजिट जो है सुख, कच्चा पक्का, नया पुराना, नया का अपोजिट जो है पुराना, अच्छा बुरा, गर्मी सर्दी, इस तरह दोस्त, दोस्त का अपोजिट हो गया दुश्मन, नादान, यहाँ पर लिखा है नादान, नादान, शार शुमाल जनूब, जंग अमन, इस तरह बीमारी तंदुरुस्ती, इस तरह हराम हलहाल, हराम हलाल, नुकसान, नुकसान का जिद जो है नफा, इतफाक इतफाक, इख्तिलाफ, या उन भाइयों को आपस में इतफाक है तो हम इसको ऐसे भी इस्तेमाल, उन भाइयों के दरमियान इख्तिलाफ है, इतफाक इख्तिलाफ, इस तरह ये को लिखा जाए मंजूर नामंजूर, ताकतवर कमजोर, सुबह शाम, हिजर वसाल, नौकर, तो यहाँ पर लिखा मैंने मालिक, फानी बाकी, बहार खजां, शीरी तलख, ऊपर नीचे, जवानी, जवानी के को क्या, इसका जिद क्या है बुढ़ापा, जवानी बुढ़ापा, कदीम कदीम, इसको पुराना कहते हैं, कदीम जदीद, कदीम जदीद यानी पुराना नया, जीत हार, किल्लत कसरत, किल्लत कसरत,
जालिम, मजलूम, जालिम जो जुल्म करने वाला, मजलूम जिस पर जुल्म होता है, मजलूम, कातिल, कातिल जो कत्ल करता है, जो कातिल कहते हैं, मकतूल, कातिल मकतूल, यानी जिसको कत्ल किया गया हो, मकतूल। असगर अकबर, या छोटा बड़ा, असगर अकबर। बिगाड़ना संवारना, बिगाड़ना संवारना। उस्ताद शागिरद, उस्ताद का जिद क्या है, शागिरद। इस तरह इंसान हैवान, ज़मीन आसमान, बहशत दोजख, बहशत जन्नत को कहते हैं, बहशत दोजख। टीरा सीधा, टीरा सीधा। शाह गधा, शाह किस, शाह अमीर को कहते हैं ना, ये बड़ा अमीर आदमी है। शाह गधा, भिखारी, भिखारी, शाह गधा। इस तरह और यहाँ पर कुछ लिखे, इज्जत जिल्लत, इज्जत जिल्लत। ताईद तरदीद, उसने मेरी बात की ताईद की, या उसने मेरी बात की तरदीद की। ताईद तरदीद। तलु गुरूब, तलु गुरूब, तलु गुरूब। खैर शर, खैर शर, ये कुछ अल्फाज मैंने लिखे लिखे यहाँ पर, और इनका जिद भी यहाँ पर लिखा मैंने, तो मैंने अपनी तरफ से कोशिश की कि आपको अब तक ये पहुँचाई, और उम्मीद है कि आप ये जो है ना, ये वीडियो 5-10 बार देखें तो आपको इंशाल्लाह खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। और इसका जो ये आउटलेट जो है या नोट जो है, वो मैं इंशाल्लाह व्हाट्सएप पे डाल दूँगा, क्योंकि एग्ज़ाम में इसमें भी कुछ नंबर आते हैं। बाकी शुक्रिया, थैंक्स।